आपके साथ हो। अंजिल मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस यूहन्ना। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 20वें बाब में से। उस रोज़ हफ्ते के पहले दिन शाम के वक्त जब उस जगह के दरवाजे जहाँ शागिर्द जमा थे यहूदियों के खौफ से बंद थे, यसू आकर बीच में खड़ा हुआ, उनसे कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। ये कहकर अपने हाथों और अपनी पसली को उन्हें दिखाया। फिर शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। फिर उनसे कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है मैं भी इसी तरह तुम्हें भेजता हूँ। उसने ये उन पर फूंका और कहा, तुम रूहुल कुद्दस लो। जिनके गुनाह तुम माफ़ करोगे उनके माफ़ किए गए हैं, जिनके तुम गुनाह कायम रखोगे उनके कायम रखे गए हैं। पाक अंजील के वसीला से हम सब के गुनाह माफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश। मसीह खुदावंद में अज़ीज़ मोमिनीन, आज कलीसिया का जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो। आज रूहुल कुद्दस की ईद है, ईद पेंतिकोस्त है, जहाँ खुदा का रूह और रसूलों पर जमात पर अया हुआ और फजल और बरकत दी। मसीह खुदावंद में अज़ीज़ मोमिनीन, यहूदी 3 ईदें मनाते थे। कितनी मनाते थे? ईद फसा, बरे को कुर्बान किया जाता था, चौखटों पर बरे का खून लगाया जाता था और फिर मौत का फरिश्ता गुजर जाता है और इसराइल के पलौठे बच जाते हैं। ईद ख़मीस क्या है? ये तोड़े को पड़ना था। फसा से 50 दिन बाद ये ईद आती थी और इसमें वो कलाम को पढ़ते थे, कलाम को सुनते थे और उस पर अमल करते थे। पेंटिट्यूड, बाइबल मुक़द्दस की पहली 5 किताबों को पढ़ते थे। फिर खैमों की ईद आती है। मसीह खुदावंद में अज़ीज़ मोमिनीन, ये रूह या रूहुल कुद्दस क्या है? आज इस पर बात करूंगा। फिर गैर ज़ुबान क्या है? इस पर बात करूंगा। रूह का मसा क्या है? इस पर बात करूंगा। और फिर शिफा क्या है? इस पर बात करूंगा। ये सारे सवालात कैथोलिक कलीसिया से पूछे जाते हैं और कई दफ़ा हम इनके जवाब देने से कासिर होते हैं। तो सबसे पहले आज रूह की बात करूंगा। रूहुल कुद्दस बाइबल मुक़द्दस में रूह लफ्ज़ जो है कलाम मुक़द्दस की इब्तिदा से इस्तेमाल हुआ। रूह खुदावंद पानियों पर जुम्बश करते। पुराने अहदनामे में ये लफ्ज़ 92 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, 92। और नए अहदनामे में ये लफ्ज़ रूह जो है 26 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। और इसी तरह कुल मिलाया जाए रूहुल कुद्दस या रूह या इसके मुतबादल जो भी नाम खुदा का रूह, ये 385 दफ़ा ये लफ्ज़ बाइबल मुक़द्दस में आया है। और इसलिए खुदा का रूह जो है हर इंसान पर अया है। सबसे पहले इसको जानने की ज़रूरत है, खुदा ने इंसान को किससे बनाया? मिट्टी से बनाया। हाजिर है ना? आज बड़े चीज़ों को बताऊंगा और कलाम मुक़द्दस के मुताबिक बताऊंगा। तो किससे बनाया? और इंसान क्या था? बेजान था, पुतला था ना। और फिर खुदा ने क्या फूंका? दम फूंका
اور خدا کی روح کس پر آئی؟ تو خدا کا روح ہے یا نہیں ہے؟ پہلا سوال کلیئر ہوا۔ پھر باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے کیا دیا گیا؟ باپ جو خالق ہے، بیٹا جس نے خون سے اپنا بہا کر کائنات کو جو ہے دوبارہ سے بحال کیا، اور روح القدس جو ہے ہمارے ساتھ ہے۔ تو اس لیے خدا کا روح ہر ایک بپتسمہ یافتہ میں موجود ہے۔ اب اس روح کو کس طرح پہچانتے ہیں؟ اس روح کو کلام مقدس میں نعمتوں سے جانا جاتا ہے، کلام مقدس میں پھلوں سے جانا جاتا ہے۔ دو چیزیں ہیں، خدا کا روح کن میں ہے؟ پھلوں سے اور نعمتوں سے۔ اب نعمتوں اور پھلوں میں ایک نعمت آ جاتی ہے، شفا کی نعمت۔ کون سی آ جاتی ہے؟ جنہوں میں کہنا ہالےلویا سیشن۔ دوسری آ جاتی ہے زبانوں کی کثرت، جنہوں کہتے ہیں غیر زبان۔ کس کو غیر زبان آتی ہے؟ میں نے کسی سے پوچھا، مجھے نہیں غیر زبان آتی، تو انہوں نے کہا فادر جی بڑا بولا کریں۔ میں نے کہا یہ کیا لفظ ہے؟ کہتے ہیں پھر غیر زبان اتر جائے گی آپ پر، غیر زبان کی قوت آ لے گی۔ اور ایک اور لفظ دیا، وہ پتہ نہیں، جب یہ عبادت کرتے ہیں بولتے ہیں ہمارے بہن بھائی، ایک کی مجھے سمجھ آئی اور میں نے اس کو نوٹ کر لیا، اور گوگل ٹرانسلیشن میں میں نے اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، منو اونجدہ لفظ ہی نہیں ملیا۔ یہ تخلیق کیے گئے ہیں۔ اب رسولوں کے اعمال میں میں بابو جی کو کہوں گا دوسرے باب میں زبانوں کا ذکر ہے۔ اب بتاتے ہیں غیر زبانیں یا زبانیں کیا ہوتی ہیں۔ جی بابو جی کلام میں سے پڑھیں اٹھ کر ذرا۔ رسولوں کے اعمال دوسرے باب میں سے زبانوں کا ذکر ہے۔ رسولوں کے اعمال اس کا دوسرا باب پہلی آیت سے سنیں گے۔ جب عید خمسین کا دن آیا تو وہ سب مل کر ایک ہی جگہ میں جمع تھے، اور یک بارگی آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے تند ہوا کا سناٹا ہوتا ہے۔ کہاں سے آواز آئی؟ آسمان سے۔ غور کرنا، ٹھیک ہے، آگے کیا ہوتا ہے؟ اور اس سے سارا گھر یہاں وہ بیٹھے تھے گونج اٹھا۔ کیا ہو گیا؟ گونج اٹھا۔ کلام کو کھول لیں ذرا۔ اور آگ کے شعلے کی سی زبانیں انہیں دکھائی دی، اور جدا جدا ہو کر ہر ایک پر ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے۔ کس سے بھر گئے؟ اور دوسری زبانیں بولنے لگے۔ اچھا رکیں ذرا، کمرہ ہے، روح القدس نازل ہوا ہے اور زبانیں بولنے لگے۔ کون سی زبانیں ہیں؟ جس طرح روح نے انہیں بولنا عطا کیا۔ کس نے بتایا؟ روح نے۔ اور آسمان کے تلے ہر ایک قوم سے خدا ترس یہودی یروشلم میں تھے۔ جب یہ آواز سنائی دی تو ہجوم لگ گیا، اور لوگ متعجب ہوئے، کیونکہ ہر ایک کو یہ سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہا ہے۔ ہاں جی، یہ میری ہی، ہر ایک کو کیا سنائی دے رہا تھا؟ اب اس لفظ کو سننا ہے، کون سی زبانیں اب بولی جائیں گی؟ اور سب حیران ہو کر اور تعجب کر کے آپس میں کہنے لگے، دیکھو یہ جو بولتے ہیں کیا سب جلیلی نہیں؟ پس کیوں کر ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے وطن کی بولی سنتا ہے؟ پارتھی اور مادی اور الامی اور مبین النہرین اور یہودیہ اور کپدوکیہ اور پینتوس اور آسیہ اور فروجیہ اور پمفولیا اور مصر اور لوبیا میں کیروان کے آس پاس کے علاقے کے باشندے اور مسافرین روما، کیا یہودی، کیا نومرید، کیا کریتی اور عربی، ہم اپنی اپنی زبان میں ان سے خدا کے عجیب کاموں کا
बयान सुनते हैं और सब हैरान हुए और ताज्जुब करके एक दूसरे से कहने लगे कि क्या हुआ चाहता है। और उन्होंने ठठ से कहा, ये नई मै के नशे में है। तब पतरस ने उन 11 के साथ खड़े होकर अपनी आवाज बुलंद की और उनसे कहा, आई यहूदी मर्दों और यरूशलेम के सब रहने वालों, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो कि जैसा तुम समझते हो कि ये नशे में नहीं, इसलिए कि अभी तो दिन की तीसरी ही घड़ी है। मसीह खुदावंद में अजीज मोमिनीन, ज़बानों का जिक्र हुआ। छत है, लोग हैं, और कितनी ज़बानें हैं? 17 ज़बानें हैं। कितनी ज़बानें हैं? ना 15 ना 3, 120 से आवांगा। 17 ज़बानें हैं। और 17 ज़बानें जो हैं पंफोलिया, मिस्र की, यहूदिया की और जलील की, अरबी, और फिर दूसरी और ज़बानें हैं। उन्हें तो दसो बड़ा बड़ा वो किथे वे। सोचने की बात है। मैंने कहा कलाम के मुताबिक बात करूंगा, और सुनने की बात है। गैर ज़बान क्या होती है? गैर ज़बान खुदा की नेमतों में से एक नेमत है, लेकिन कलाम मुक़द्दस में ये बयान है कि वो एक ही बाला खाने में थे, सारे लोग जमा थे, 17 ज़बानें बोली जा रही थी, दुआ की जा रही थी। हर किसी को यही समझ आ रहा था कि वो मेरी ही बोली, मेरे ही वतन की ज़बान बोल रहा है, और सब रूल कुदस से भर के। तो रूल कुदस जो है वो समझ की ज़बान है। रूल कुदस जो है वो समझाता है। और अगर आपके दरमियान कोई गैर ज़बान बोले और आपको समझ ही ना आए, तो फिर वो ज़बान क्या है? ये बात है। और इसी तरह हमारे भी सेमिनरी के दिनों में बेशुमार बाइबल की ज़बानें सिखाई जाती हैं। यीशु की ज़बान भी सिखाई जाती है, जिसमें कलाम लिखा जाता है। अबरानी भी, हिब्रू भी, और ऐसी यूनानी ज़बानें सिखाई जाते हैं। और इसी तरह अगर मैं दुआ में वो बोलना शुरू कर दूं, तो तुसी कहना फादर ते गैर ज़बान आ गई। बंदा पहले अपनी तो ज़बान बोलना सीख ले। अपनी तो ज़बान में कलाम सुनाना या पढ़ना जो है सीख ले। और इसीलिए कलाम जो कहता है कि अगर उतरती है तो वो ना समझ की नहीं है, बल्कि समझ की ज़बान है, जो उसके साथ बैठा हुआ है उसको भी समझ आए। तो कलाम में 2 दफा ज़बानों का जिक्र आया है। एक दफा तकवीन की किताब में जब वो बुर्ज बना रहे थे, तो ज़बानों में क्या आ गया? इख्तलाफ आ गया। कहते हैं चलो आज आसमान की तरफ बड़ा सा बुर्ज बनाते हैं। केड़ा बुर्ज? इसी बाबुल का। और नीचे किसी को गारा कहा जाता था, वो ईंटें पकड़ाता था। तो वहां किसने, खुदा ने क्या कर दिया? हाँ, एक ही ज़बान थी, खुदा ने क्या कर दिया? इख्तलाफ डाल दिया, और बुर्ज जो है मुकम्मल नहीं हुआ। मनार जो है मुकम्मल नहीं हुआ। अब गौर से सुनना, यहां 17 ज़बानें हैं, और हर एक को यही समझ आ रही है कि मेरी बोली बोल रहा है। तो कलाम मुकम्मल हुआ या नहीं हुआ? ये है खुदा का फजल, ये है खुदा की बात। उधर इख्तलाफ पढ़ने से मामला जो है मुकम्मल नहीं हुआ, इधर इख्तलाफ पढ़ने से खुदा का कलाम जो है फैल गया। ये है रूह का मसा। उन गैर ज़बान तो मुतासर नहीं होना, गैर ज़बान से मुतासर नहीं होना। आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, देख लेना, सुन लेना, देख लेना, और कई दफ़ा नई नई चीज़ें सीखते हुए कहते हैं प्रेज द लॉर्ड, तो कई कहते हैं प्रेज द लॉर्ड। तो ये चीज़ें हैं। उधर इख्तलाफ पड़ा और उनका बुर्ज जो है मुकम्मल नहीं हुआ।
ادھر مختلف زبانیں آئیں تو زبانیں جب مختلف آئیں گی تو اختلاف ہوگا. یہاں روح کا مسا ہے, یہاں روح کی منادی جو ہے, تبلیغ جو ہے مکمل ہوئی. ٹھیک ہو گیا. یہ جو الفاظ بولے جاتے ہیں, یہ جو الفاظ پڑھے جاتے ہیں, یہ جو الفاظ کہے جاتے ہیں, آج کا دور بڑا خاص ہے, اس میں گھبرانا نہیں ہے اور اس میں کوئی ایسی بات بھی نہیں کرنی ہے اور نہ پریشان ہو جانا ہے کہ بس یہ روح کا مسا آ گیا اور غیر زبان بولنا شروع ہو گئے اور پھر سارے شفا پانا شروع ہو گئے. یہ ہے زبانہ دی سمجھ لگ گئی. ادھر اختلاف پڑا تھا, ادھر زبانیں اتنی 17 اور کلام جو ہے دنیا میں پھیلا. اب مسے کی بات کرتے ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ آئیں جی روح کا بپتسمہ دیں, فری بانٹا جا رہا ہے. خدا کے سورما, خدا کے خادم آ رہے ہیں, شفائی شفا, معجزات ہی معجزات, قدرت ہی قدرت, کلام ہی کلام اور 100 معاملات. اب مسا کی بات کرتا ہوں. جس دن آپ نے بپتسمہ پا لیا اسی دن مسا ہو گئے. کدے ناتے باپ اور بیٹے اور زور سے بولے روح القدس کے نام سے. مسا بار بار نہیں ہوتا. برکت ایک دفعہ ہی مل جاتی ہے اور اس کی برکت کا فضل جو ہے سلسلہ وار چلتا رہتا ہے. اور اسی لیے یہ مسا لانے والی جو شخصیت تھی, جب یسوع زندہ آسمان پر چلے جاتے ہیں اور مقدسہ مریم ایک منظر ہم نے التار کے سامنے پیش کیا, شاگردوں کو اکٹھا کرتی تھی. کلام مقدس میں رسولوں کے اعمال اس کے پہلے باب میں بابو جی کو دعوت دوں گا, پڑھیں. شاگرد تھے, عورتیں تھیں اور 120 لوگ تھے. کیا ہوتا ہے مسا؟ رسولوں کے اعمال پہلا باب 12ویں آیت سے. تب اس پہاڑ سے جو زیتون کا کہلاتا ہے, زیتون کا پہاڑ, اور یروشلم کے نزدیک ایک سبت کی منزل پر ہے, یروشلم کو پھرے. اور جب اس میں داخل ہوئے تو اس بالا خانے میں گئے, یہاں وہ رہتے تھے, یعنی پترس اور یوحنا اور یعقوب اور اندریاس اور فیلبوس اور توما, برتلمائی اور متی, یعقوب بن حلفائی اور شمعون غیور اور یعقوب کا بھائی یہودا. یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع کی ماں مریم. کس کے ساتھ؟ یسوع کی مریم, جو خدا کا روح نازل ہونے والا ہے. سب سے پہلے کس پر ہونے والا ہے؟ مقدسہ مریم اور یسوع کے شاگرد ہیں, ان کی تصویریں یہاں بھی لگائی گئی ہیں, اور پھر چند خواتین ہیں اور آگے مومنین کی تعداد بھی ہے. اور اس کے بھائیوں کے ساتھ ایک دل ہو کر دعا میں مشغول رہے. اور انہی دنوں پترس بھائیوں کے درمیان, جن کا شمار 120 کے قریب تھا, 120 کے قریب تھا, کھڑا ہو کر بولا, اے مردو بھائیو, اس نوشتے کا پورا ہونا ضرور تھا جو روح القدس نے داؤد کی زبانی اس یہودا کے حق میں پہلے سے کہا تھا, جو یسوع کے گرفتار کرنے والوں کا رہنما ہوا. وہ ہمیں گنا گیا اور اس خدمت میں شریک تھا, مگر اس نے بدکاری کی مزدوری سے ایک کھیت حاصل کیا اور سر کے بل گرا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. خدا کا شکر ہو. اس کو جاننے کی ضرورت ہے, اور یہ منظر ہم نے پیش کیا کہ یسوع آسمان پر چلا گیا
और खुदा के रूह को पुकार कर इस जमीन पर दोबारा से इंसान की बहाली करने वाली कौन सी जात थी? हाँ जी, मुकद्दसा मरियम, जो खुदा के रूह को पुकारती है, शागिर्दों को इकट्ठा करती है। 11 शागिर्द होते हैं और रसूल होते हैं, खवातीन होती है, और फिर 120 लोग होते हैं और खुदा का रूह जो है उन पर नाजिल होता है। ये है खुदा के रूह के कलाम और ये है रूहुल कुदस। और जब रसूलों के अमाल में पढ़ते हैं कि मुकद्दस पतरस रूहुल कुदस से भर जाता है, कलाम की मुनादी करता है, शोले उसके ज़ात में होते हैं, कलाम सुनाता है, और कितने लोगों के दिल छिद जाते हैं? 3000 लोगों के। यह है रूहुल कुदस का मसाक। 3000 लोगों के दिल छिद जाते हैं। दूसरी दफा कलाम सुनाता है और 5000 लोगों के दिल छिद जाते हैं। यह है रूह का मसाक। बार बार रूह का मसाक जो है ये कोई आम चीज नहीं है, बकाऊ नहीं है। इधर से मिला, उधर से मिला, फलां से मिला, यहां से मिला, यहां चले जाएं, वहां चले जाएं, वहां मिलता है, ये बात नहीं है। रूह का मसा हर इंसान के अंदर है, इसको जानने की जरूरत है। ये है खुदा का कलाम। उन तुहानू को कहे कि तुहानू रूह दा बपतिस्मा देने आ या मसा देने आ, लेना या नहीं? आवाज नहीं आई। नहीं, मिल चुका है बपतिस्मे के जरिए, पाक शराकत के जरिए, सैक्रामेंटों के जरिए मिल चुका है। यीशु के कलाम के मुताबिक मिल चुका है, ईमान रखते हुए मिल चुका है। और अब एक ही रूह है। दूसरी तलावत में लिखा है एक ही बपतिस्मा है, वो है बाप और बेटे और रूहुल कुदस का। ये है खुदा के कलाम, कोई और चीज का नहीं है। अब तीसरा सवाल जो कहा जाता है, शिफा शिफा शिफा। क्या कहा जाता है? शिफा इंसान के अंदर है, हर शख्स के अंदर शिफा है, हर शख्स के अंदर शिफा है, जो बाप और बेटे और रूहुल कुदस पर ईमान रखता है। जो बाप और बेटे और खुदा के रूह पर ईमान रखता है, उसके अंदर शिफा है। अब एक सवाल पूछता हूं, क्या खुदा महदूद है या लामहदूद है? आवाज नहीं आई। इधर से पूछते हैं। लामहदूद है। तो खुदा का रूह जो है लामहदूद है, और हमने खुदा के रूह को शिफा तक महदूद कर दिया है। लो जी, इधर हाथ रख ले, उथे हाथ रख लो, कंधे पर हाथ रख लो, दिमाग खराब है दिमाग पे हाथ रख लो, या आंखें खराब है आंखों पर हाथ रख लो, दिल खराब है दिल पर हाथ रख लो, फैलेज है, वो बीमारी है, ये बीमारी है, हर बंदे दा मेडिकल टेस्ट करवाओ, सारे बीमार थे। फिर ये नेमतें, ये फल कहां जाते हैं? ये गलातियों के नाम, ये क्या लिखा है? रूहुल कुदस के क्या है? वो क्या है? नेमते हैं। तो खुदा को हमने महदूद ही कर दिया है, खुदा को हमने शफा की हद तक ही महदूद कर दिया है। और कई ऐसे वाकयात हैं, हाथ रखा जाता है, वो टच किया जाता है और लोगों की तादाद जो है गिरती जाती है। एक को छुआ जाता है, वो कांपना शुरू कर देता है, दूसरा भी गिर जाता है, कांपना शुरू कर देता है, तीसरा भी कांपना शुरू हो जाता है, और पता नहीं क्या क्या ये वाकयात हो जाते हैं। खुदा का रूह गिराता नहीं है, उठाता है। खुदा का रूह गिराता नहीं है, खुदा के छूने से मुर्दे उठ खड़े होते हैं। फिर हालेलुया बनता है या नहीं? खुदा के रूह से मुर्दे जो हैं खड़े हो जाते हैं, खुदा के छूने से जो हैं वो लोग जो हैं खड़े हो जाते हैं। खुदा ये नहीं कहता, यीशु मसीह ये नहीं कहता
کہ یہاں ہاتھ رکھ لیں وہاں ہاتھ رکھ لیں، یسوع کو پتا ہے کس کس کو کیا مرض ہے۔ اس لیے کئی دفعہ لوگ آتے ہیں، پادری جی دعا کر دیں، دعا کر دیں۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، کاہن بھی دعا کرتا ہے، کاہن کے ہاتھ میں بھی شفا ہے، کاہن بھی دعا کرتا ہے، لیکن اصلی شفا آپ کے اندر ہے اور خداوند یسوع مسیح میں ہے۔ اور اس لیے مقدس اگسٹین کہتے ہیں کہ یسوع کے خون کا ایک قطرہ ہی پوری انسانیت کے لیے شفا کا منبع ہے۔ اس لیے مسیح خداوند میں عزیز مومنین، یہ چند سوالات ہیں، چند باتیں ہیں جو بار بار مسیحوں کو جو ہے دہرائی جاتی ہیں، کہی جاتی ہیں، اور اسی لیے مسیح خداوند میں عزیز مومنین، شفا آپ کے اندر ہے، شفا دینے والا شافی بھی آپ کے اندر ہے۔ یہاں جو فلیکس پر اویزا جو ہے، یہ پھل ہیں یا نعمتیں ہیں؟ پھل ہیں۔ کون سا بائبل کا حوالہ ہے؟ تسی عبرانیوں دسی جو غلاطیوں 5 باب 22ویں آیت، کیا لکھا ہے؟ پہلے کیا ہے؟ محبت، یہ کیا ہے؟ روح القدس کی پھل ہیں۔ دوسرے کیا ہے؟ خوشی، جڑا بندہ خوش رہے وہ بھی روح القدس دے فضل نہ رہندا ہے۔ ہاں جی آگے چلیں۔ سلامتی، یسوع جی اٹھنے کے بعد کیا دیتا ہے؟ میں تم پر سلامتی دیتا ہوں۔ کیا ہے؟ روح القدس کی سلامتی ہے۔ آگے پڑھیں۔ صبر، کہتے ہیں نا پنجابی تے صبر بھی کر، یہ بھی روح القدس کے ایک جو ہے نعمت ہے، یہ پھل ہے، پھل ہے۔ آگے مہربانی، کسی پر مہربانی بھی کر دیں، وہ بھی ایک خدا کی صفتوں میں۔ آگے نیکی، نیکی کرو اور دریا میں ڈال، یہ بھی ایک خدا کے حضور روح القدس کی جو ہے کردار ہے۔ آگے بہت ضروری ہے، آپ کو بھی ملے ہیں، ایمانداری بہت ضروری ہے۔ اس دور میں رہتے ہوئے ایمانداری سے جانے جائے گے، خدا کے روح کا مسا جو ہے جانا جائے گا۔ آگے کیا ہے؟ حلیم ہے یا علم ہونا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ روح القدس کی صفتیں ہیں۔ آگے وہاں چلتے ہیں، وہ کیا ہیں؟ نعمتیں ہیں۔ کون سا حوالہ بائبل مقدس کا؟ پہلا کرنتھیوں 12 باب 8، کیا لکھا ہے؟ حکمت، خدا کا خوف علم کا شروع ہے۔ پھر علم ہے، آگے کیا ہے؟ ایمان ہے، اپنے ایمان میں جینا اور مرنا، اسی ایمان میں جینا اور مرنا چاہتا ہوں۔ آگے شفا، ایک ہی ہے نا شفا، شفا کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے روح القدس کی نعمتوں میں شفا کی نعمت ہے، یسوع شافی ہے۔ تو اس لیے آگے معجزوں کی قدرت، پھر نبوت، خدا کے کلام کی نبوت کرنا، خدا کے کلام کو پھیلانا۔ آگے زبانوں کی ایتھے غیر زبان تے نہیں لکھیا، زبانوں کی کثرت، کہ ایک زبان کو دوسری زبان پر جو ہے علم اور فوقیت حاصل کرنا۔ آگے امتیاز روح، اور آگے زبانوں کا ترجمہ۔ تو یہی ہے، زبانوں کے ترجمے سے مراد ہے کہ وہ خدا کے کلام کو جو ہے کلام آگے آگے قبیلوں میں ملکوں میں پھیلتا گیا۔ تو اسی لیے مسیح خداوند میں عزیز مومنین، آج جو اردو میں کلام ہے یہ شروع سے نہیں آیا، یہ اس کو حاصل کرنے کے لیے زبانوں کا ترجمہ ہوا اور ایک ایک لفظ جو ہے روح کی ہدایت سے لکھا گیا۔ اس لیے مسیح خداوند میں عزیز مومنین، خدا کا روح آپ میں موجود ہے، خدا کا قوت آپ میں موجود ہے، خدا کا فضل آپ میں موجود ہے۔ اور جب خدا کا فضل آپ میں ہوگا، سانپوں کو اٹھا لیں گے، زہر پی لیں گے، مہلک چیزیں پی لیں گے، ان پر کیا نہیں ہوں گی؟ نقصان نہیں دیں گی، کیونکہ خدا کا روح آپ میں ہے۔
ਮਸੀਹ ਖੁਦਾਵੰਦ में अजीज़ मोमनीन, एक जगह ਤੇ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ ਜਾਣ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹੋਇਆ। 2-3 ਘਰ ਹਨ। ਨਈ ਨਸਲ ਨੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਬਾਬੇ ਹਜੇ ਦੀਵਾ ਬਾਲਣ ਦੇ ਹਨ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੀਵੇ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਬਿਠਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦੇਵਤਾ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਦੇਵਤਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਸੀ, ਦੀਵਾ ਬਲਣ ਡਿਆ ਸੀ ਤੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਬਾਈਬਲ ਮੁਕੱਦਸ ਖੋਲ੍ਹ ਲਈ। ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਦੀਵਾ ਕਦੋਂ ਕੁ ਦਾ ਚਲਾਉਣ ਡੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ। ਪਰਾਂ ਨੂੰ ਹੋਏ ਮੈਂ ਦੀਵਾ ਬੁਝਾ ਛੱਡਿਆ। ਜਿਸਕੇ ਅੰਦਰ ਯਸੂ का शोला जलेगा ਉਹ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੇ ਦੀਵਿਆਂ ਨੂੰ ठुड्डे लत्ता मार के नंगता जाएगा। जिसमें यस्सु का कलाम होगा वो इन चीज़ों से बालातर होकर, वो इन चीज़ों से जुदा होकर, वो यस्सु की कुदरत, यस्सु के फजल से, यस्सु की ताकत से, यस्सु की रूह से चलता जाएगा। इसलिए आज सीख के जाना है। एक ही मसा है, एक ही बपतिस्मा है और एक ही रूह है और एक ही खुदा है। बार बार कदी गोता ले लेना, कदी मसा ले लेना, कदी नहरां तो लंघ लेना, कदी तलाबां तो लंघ लेना, कदी फलानी जगह टुर जाना, कदी फलानी जगह चले जाना, ये मसा नहीं है। इसलिए पंजाबी ते कोई गल कहना, बहुते घरां दा परोना भुखा रहिंदा। एक ही कलीसिया को अपनाए, एक ही ईमान को अपनाएं और इसी तरह जो बाला खाने में दुआ कर रहे थे, खुदा का रूह उन पर अय्या होता है। मेरी दुआ है कि कलीसिया पर खुदा का रूह आता जाए और कलीसिया के मोमिनीन और बच्चे खुदा की हिकमत, खुदा की ताकत और खुदा के फजल में बढ़ते जाएं। मांगते हैं मसीह खुदावंद के वसीला से।